आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम। जी दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ आप सब बाखैरियत होंगे। लेट एलएलबी एग्ज़ाम्स की प्रिपरेशन के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि जैसे ही कोई भी आप लेक्चर चैनल पे अपलोड हो उसका नोटिफिकेशन आपको मौसूल हो सके और आप उससे मुस्तफ़ीद हो सकें। ना सिर्फ लेट के लिए बल्कि इन फ्यूचर इसमें एलएलबी पार्ट 1 2 3 4 टाइम बाय टाइम लेक्चर्स प्लेस किए जाएंगे इंशाअल्लाह व ताला अजीज़। जी तो आज जो है वो हम स्टार्ट करते हैं उर्दू ग्रामर का सेकंड लास्ट लेक्चर। इंशाल्लाह कल उर्दू ग्रामर पे आखिरी लेक्चर होगा और साथ ही इंशाल्लाह अल्फाज मुतज़ाद और अल्फाज मुतरादिफ के लेक्चर भी कल ही प्लेस कर दिए जाएंगे। तो उसके साथ जो है वो नेक्स्ट इंशाल्लाह अब थोड़ी तेज़ी आएगी लेक्चर्स में। तो कुछ दोस्त परेशान थे जनाब के हमारा सिलेबस कब ख़त्म होगा, तो जनाब सिलेबस जो है वो आपका भाईजान 17 से 20 जनवरी को ख़त्म होगा। उसके बाद इंशाल्लाह आपसे बाकायदा फुल मॉक टेस्ट भी लिए जाएंगे ताकि आपकी तैयारी अच्छी हो जाए और आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। इंशाल्लाह आपके लिए कुछ आने वाला है अच्छा ऐसे और पर्सनल स्टेटमेंट के हवाले से कि इंशाल्लाह जहां आप 25 में से जो है वो इजीली 18 से 21 22 तक जो है वो मार्क्स निकाल सकेंगे इंशाल्लाह हुआ ताला अजीज़। जी तो जनाब सबसे पहले हमने पढ़ा था कवायद के दो हिस्से होते हैं, ठीक है जी, नहव और सर्फ। उसके बाद हमने लफ्ज़, ठीक है, उसकी किस्में। फिर इस तरीके से जो है वो चलते चलाते कल हम पहुँचे थे जनाब इसमें सिफ्त वगैरह सारा कुछ हमने कंप्लीट किया। तो आज हम मेन देख लेते हैं, सिर्फ टू दी पॉइंट मेन चीज़ें देखनी है, बाकी हर चीज़ इसमें से नहीं देखनी। जस्ट सिंपल आप देखेंगे कि फ़ेल की कितनी किस्में हैं। फ़ेल की जनाब टोटल 12 किस्में हैं। फ़ेल माजी, फ़ेल हाल, फ़ेल मुस्तकबिल, फ़ेल मुजारे, फ़ेल अमर, फ़ेल नही, फ़ेल लाजिम, फ़ेल मुतअद्दी, फ़ेल मारूफ, फ़ेल मजहूल, फ़ेल ताम, फ़ेल नाकिस। ठीक है जी। इसमें से जनाब जो है वो जी तो जनाब इसमें से ये जो पहली रो है यानी कि पहले छः जो हैं, सबसे पहले तो ये है कि कितनी किस्में हैं, 12। तो पहली छः जो हैं इसमें से हो सकता है कि ये जो है ना ख़ास तौर पे ये तीन नाम, ये इनकी डेफिनेशंस दे के वो पूछ ले। इसमें से 8 डेफिनेशन दे सकती हैं, बाकी कोई ख़ास नहीं। ठीक है जी। फ़ेल माजी जिसमें किसी काम का करना या होना गुज़रे हुए ज़माने में, ये कीवर्ड याद रखिएगा अगर वो टेस्ट करे तो। ठीक है जी। उसके बाद जो है वो फ़ेल माजी की फिर आगे कितनी किस्में हैं जी, इनकी 6 किस्में हैं। माजी मुतलक है जिसमें किसी काम का करना या होना सिर्फ गुज़रे हुए ज़माने में मालूम हो लेकिन ये ना मालूम हो कि गुज़रा हुआ ज़माना नज़दीक का है या दूर का है। ठीक है जी। ये पता है कि काफ़ी वक्त मतलब वक्त पहले हुआ है, ये नहीं पता कि अभी 2 दिन पहले हुआ है या साल पहले काम हुआ है। ठीक है जी, ये माजी मुतलक है। उसके बाद जो अगली डेफिनीशन हमारे काम की जो है वो है यानी कि माजी में ही काम हुआ है लेकिन 2 दिन पहले हुआ है। ठीक है जी, इतना ज़रूर हमें पता है। नज़दीक के गुजरे हुए ज़माने का ये आपके पास हिंट है कि करीब। ठीक है जी। माजी बईद है जिसमें किसी काम का करना या होना देर के गुजरे हुए ज़माने में यानी कि 1 साल पहले, देर, माजी बईद। ठीक है जी। माजी शकिया वो फेल है जिससे किसी काम के करने या होने का गुजरे हुए ज़माने में शक मालूम हो। ठीक है जी। तो ये शक जो है, ये शक का लफ्ज़ क्या है, माजी शकिया। ठीक है जी। बहुत आसान है, इसको रट्टा लगाने की ज़रूरत ही नहीं है, सिंपल सी चीज़ें। अब इंशाल्लाह ग्रामर बिल्कुल आसानी की तरफ है, मेन मुश्किल वक्त आपने गुजार लिया है इंशाल्लाह हुआ ताला अजीज़। तो अब तो जो है वो जनाब क्या कहते हैं उसे, अल्फाज मुतज़ाद और अल्फाज मुतरादे भी बाकी रहेगा इंशाल्लाह। कल ग्रामर थोड़ी सी बाकी है, वो कंप्लीट करने के बाद आपको उर्दू का सेक्शन कल इंशाल्लाह कंप्लीट कर दिया जाएगा और उसके बाद पर्सनल स्टेटमेंट और ऐसे पे इंशाल्लाह बात होती है और इंग्लिश को कवर करते हैं। तो 17 से 20 तारीख तक इंशाल्लाह इनको वाइंड अप कर देंगे। माजी तमन्नाई है जनाब, वो फ़ेल है जिससे गुजरे हुए ज़माने में किसी काम की आरजू, तमन्ना या शर्त मालूम हो। ठीक है जी। तमन्ना या शर्त तो माजी तमन्नाई, गुजरे हुए ज़माने से। ठीक है, काश वो मेहनत करता। ठीक है जी। माजी इस्तमरारी है जिससे किसी काम का करना गुजरे हुए ज़माने में लगा तार मुसलसल मुसलसल इस्तमरारी यानी कि ये आपके पास हिंट होगा ये। ठीक है, या डेफिनेशन देकर पूछ लेगा। लगातार और मुसलसल कॉन्टीन्यूसली यानी कि आपको पता चल रहा होगा कि माजी में ये काम हुआ। फ़ेल हाल मौजूदा ज़माने में होता है, इसको तो ज़्यादा खपने की ज़रूरत नहीं है। मुस्तकबिल जो है आने वाले ज़माने में होगा। जनाब ये जो है ना 3 डेफिनेशन अब भी आने आ रही हैं, ये जेहन में रखिएगा। इसमें से अगर ग्रामर टेस्ट हुई तो हो सकता है इन तीन में से भी कोई आपको पेपर में नज़र आए।
ٹھیک ہے جی. فعل مضارع جسے کسی کام کا کرنا یا ہونا موجودہ اور آئندہ حال جمع مستقبل، یہ ذہن میں رکھیے گا. ٹھیک ہے جی. تو یہ تو آپ کے ویسے جو ہے نا وہ پیپر میں ایل ایل بی پارٹ ون میں بھی اس کی آپ کو ضرورت پڑے گی. فعل امر ہے کام کرنے یا ہونے کا حکم. ٹھیک ہے جی. فعل امر ہے، یہ ذہن میں رکھیے گا، امپورٹنٹ ہے بھائی صاحب. اور جس میں کسی کام کے کرنے سے منع کیا گیا ہے وہ فعل نہیں ہوتا ہے کہ تم مت جاؤ. ٹھیک ہے جی. اس کے بعد فعل لازم ہے، اتنے امپورٹنٹ نہیں ہے، بس یہ جسٹ آپ ریڈ آؤٹ کے لیے، جو صرف فاعل کو چاہے یعنی کہ کام کرنے والے کو چاہے، جو فاعل کے ساتھ مفعول کو بھی چاہے، اسے متعدی کہتے ہیں. فعل معروف ہے وہ فعل ہے جس کا فاعل معلوم ہو یعنی کہ کام کرنے والا، جیسے کہ ندیم نے سبق پڑھا تو فاعل کون ہے؟ ٹھیک ہے جی. پڑھنا جو ہے وہ فعل ہے اور فاعل اس کا کیا ہے؟ ندیم ہے. فعل مجہول ہے جس کا فاعل معلوم نہ ہو، اس کی ضرورت نہیں ہے. فعل تام ہے، ٹھیک ہے جی، اس کی بھی آپ کو ویسے ضرورت نہیں ہے لیکن بتا دیتا ہوں، وہ فعل ہے جو اگر فعل لازم ہے تو فاعل کا ذکر کر دینے کے بعد اس کے معنی مکمل ہو جائیں، یعنی کہ سعید آیا. ٹھیک ہے جی. تو فاعل کا ذکر کرنے کے بعد اس کے معنی مکمل ہو گئے. ٹھیک ہے جی. فعل ناقص ہے جناب جس کے ساتھ وہ فعل ہے جس کے ساتھ ایک اسم ذات کا ذکر کرنے کے بعد جب تک دوسرے اسم صفت کا ذکر نہ کیا جائے تو اس کے معنی مکمل نہ ہو. ٹھیک ہے جی. جیسے ندیم نیک ہے. ٹھیک ہے جی. فعل ناقص ہے. ندیم کے اسم کا ذکر کرنے کے بعد جب تک نیک کا ذکر، ٹھیک ہے جی، جب تک نیک کا لفظ نہیں یوز کرتے تو نہیں پتہ چلنا تھا کیا بات ہو رہی ہے. تو اس کو شارٹلی ایک بار جسٹ دیکھ لیتے ہیں، اس کے بعد آگے پھر بڑھتے ہیں. تھوڑا سا اور آج کی ڈسکشن ہے. فعل کی کتنی قسمیں ہیں جناب؟ فعل کی 12 قسمیں ہیں. ٹھیک ہے جی. فعل ماضی، فعل حال، فعل مستقبل، فعل مضارع، فعل امر، فعل نہیں، فعل لازم، فعل متعدی، فعل معروف، فعل مجہول، فعل تام، فعل ناقص. اگر اس نے پوچھا تو یہی میکسیمم پوچھے گا میرے خیال میں. تو کتنی قسمیں ہیں؟ 12. اب ٹو دی پوائنٹ، ماضی جو ہے جس میں گزرے ہوئے زمانے کا ذکر ہو. ماضی کی پھر آگے جو ہے وہ 6 قسمیں ہیں. کون کون سی ہیں؟ ماضی مطلق ہے. ٹھیک ہے جی. کام کے گزرے ہوئے زمانے میں ہوا ہے کام یہ تو پتہ چلتا ہے اس میں، لیکن نزدیک ہوا ہے یا دور ہوا ہے یہ نہیں پتہ ہوتا. قریب جو ہے ماضی قریب یعنی کہ ابھی 2 دن پہلے ہوا ہے. بعید یہ بھی پتہ چل ہوتا ہے 1 سال پہلے. کام گزرا ہوا زمانہ ہوگا سب قسموں میں، لیکن یہ شک میں ہوگا، یہاں آرزو ہوگی، اور یہ جو ہے کنٹینیوسلی بتا رہا ہوگا. ٹھیک ہے جی. اس کے بعد امپورٹنٹ تھا جناب یہ والی سلائیڈ قسم کی، فعل مضارع، فعل امر، فعل نہیں. فعل مضارع حال اور مستقبل موجودہ اور آئندہ زمانے میں ہونا. امر میں کام کے حکم ہوتا ہے، نہیں میں منع کیا گیا ہوتا ہے. ٹھیک ہے جی. اس کے بعد امپورٹنٹ چیز جو ہے وہ یہ تھوڑی سی ہو سکتی ہے، جسٹ اس کی بھی ڈیفینیشنز ہیں. ٹھیک ہے جی. حروف، حرف کیا ہوتا ہے جی؟ ایسا کلمہ جو اکیلا تو کوئی واضح معنی نہیں رکھتا لیکن جملے میں الفاظ کے باہمی ربط. نمازی مسجد میں. ٹھیک ہے جی. تو اب میں جو ہے وہ کیا ہے؟ وہ حرف ہے، یعنی کہ وہ پہلے بھی ہم نے سٹارٹ میں پڑھا تھا کہ اس سے صرف دوسرے فقرہ مکمل ہوتا ہے، یعنی کہ بات پلے پڑتی ہے ہمارے. حرف کی قسمیں جو ہیں وہ کتنی قسمیں ہیں جناب؟ اس کی قسمیں حرف جار، حرف عطف، ٹھیک ہے جی، اور حروف علت، حروف اضافت، حرف بیاں، حروف تشبیہ. ٹھیک ہے جی. 1 2 3 4 5 6. ٹھیک ہے جی. اس کی کتنی قسمیں؟ 6 قسمیں. حرف جار وہ حرف ہے جو فعل کا تعلق فاعل کے ساتھ اور اسم کا خبر کے ساتھ پیدا کرے، اسے حرف جار یا جر کہتے ہیں. حرف جار یہ ہے میں، سے، تک، تلک. ٹھیک ہے جی. اوپر، پر. تو یہ ان کی ایگزامپلز ہیں، جسٹ یہ آپ نے اپنے ذہن میں رکھنے ہیں ان کے نام. ٹھیک ہے جی. حرف جار، حرف عطف وہ حرف ہے جو دو، یہ امپورٹنٹ ہے. ٹھیک ہے جی. وہ حرف ہے جو 2 اسموں یا 2 جملوں کو آپس میں ملا دے، یہ ذہن میں رکھیے گا. وہ حرف جو 2 اسموں یا 2 جملوں کو آپس میں ملا دے. عطف کیا کہتے ہیں؟ جوڑنا، یعنی کہ ٹھیک ہے جی. مثال کے طور پہ شب و روز. اب واو جو ہے یہ کیا ہے؟ یہ حرف عطف ہے. ٹھیک ہے. یہ امپورٹنٹ ہے. وہ حرف جو 2 اسموں یا 2 جملوں کو آپس میں ملا دے. حروف علت جو ہوتا ہے، جو کہ علت وہ کہتا ہے علت ہوتی ہے وجہ یا ریزن. ٹھیک ہے جی. یا وجہ یا سبب کو ظاہر کریں، اس لیے بدی سبب بنا بری. ٹھیک ہے جی. یہ زیادہ امپورٹنٹ تھا. حرف عطف یہ ٹیسٹ ہو سکتا ہے. حروف اضافت جو ہوتا ہے یہ بھی امپورٹنٹ ہے، جو دو اسموں کا آپس میں تعلق پیدا کریں. اچھا. حرف عطف کیا ہوتا ہے؟ جو 2 اسموں یا 2 جملوں کو آپس میں
ملا دے، اور ادھر ہے تعلق پیدا کرے، ٹھیک ہے جی، یہ ذہن میں رکھیے گا، اسے حروف اضافت کہتے ہیں، یہ بھی امپورٹنٹ ہے۔ اس میں سے حرف بیان جو کسی وضاحت کے لیے استعمال کیا جائے، اور حروف تشبیہ جو ہوتا ہے جو ایک چیز کو دوسری چیز جیسا ظاہر کہ میرا بیٹا چاند جیسا ہے، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ تھا آج کا سبق، تو انشاءاللہ تعالی نیکسٹ جو ہے وہ کل شارٹلی گرامر کو کرتے ہوئے پھر اردو کو انشاءاللہ اور باقی الفاظ مترادف اور متضاد کرتے ہوئے انشاءاللہ کمپلیشن کی طرف چلیں گے۔ دعا میں یاد رکھیے گا۔ تھینک یو ویری مچ۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم۔